अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, प्यारे कुलीग्स, मेरे प्यारे एडवोकेट्स, स्टूडेंट्स और लॉ से मुतल्लक़, कानून से मुतल्लक़ मालूमात रखने वाले तमाम साथियों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम राना हमज़ा मजीद जोइया एडवोकेट हाई कोर्ट है। मैं पिछले 8 साल से लॉ की फील्ड से मुंसलिक हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अब तक बहुत सारे केसेस को डील कर चुका हूँ और मैंने इन 8 सालों में बहुत कुछ लॉ के मतलब सीखा भी है, पढ़ा भी है। जब मैं स्टूडेंट लाइफ में था मैंने कोर्ट को, कचहरी को उस वक़्त ही ज्वाइन कर लिया था। मैंने अपने हाथों से पहले 2 साल क्लर्कों वाला जो काम होता है ना, जिसे पंजाबी ज़बान में कहते हैं मुंशी वाला काम, मैंने वो अपनी उंगलियों से, हाथों से एक एक चीज़ की है। वकील की लाइफ का जो सबसे एक कमज़ोर लम्हा होता है वो पहले 5 साल का होता है। पहले 5 साल आपको अर्निंग नहीं होती। पहले 5 साल आपने अपनी पॉकेट से खर्च करना है। आम गरीब आदमी तो ये शायद अफोर्ड ही नहीं कर सकता। कुछ दोस्त वकालत छोड़ जाते हैं और कुछ दोस्त एडीपीपी के एग्ज़ाम दे देते हैं, सीएसएस के एग्ज़ाम दे देते हैं, लॉ डिपार्टमेंट में, सिविल जज में, ईटीसी वगैरह वगैरह एग्ज़ाम दे के उधर क्लियर कर लेते हैं। कुछ दोस्त समझा जाते हैं, कुछ डिसार्ड हो जाते हैं, कुछ अपना छोड़ देते हैं, प्रैक्टिस छोड़ देते हैं। तो मैंने इन सब बातों को मद्देनज़र रखते हुए, इन सब बातों को सोचते हुए मैंने अपना एक यूट्यूब का चैनल बनाया है। उसमें मैं चाहता हूँ कि मैं अपने तमाम लॉ से रिलेटेड दोस्तों को, कानून से रिलेटेड शहरियों को वो तमाम मालूमात फ़राहम कर सकूँ जो हम लोगों को नहीं मालूम। लॉ इज़ अ सुप्रीम। हाँ, हमारे पाकिस्तान में कुछ जगह पे ऐसा है कि पाकिस्तान में जो लॉ है, पाकिस्तान में जो लॉ की वैल्यू है, पाकिस्तान में लॉ की वैल्यू है कि गरीब के ऊपर लॉ है, अमीर के ऊपर कोई लॉ नहीं है। जैसे सियासतदान हो गए, पॉलिटिशियन हो गए, ब्यूरोक्रेट्स हो गए, इनके ऊपर हाई अप्रोचेज़ हैं। पाकिस्तान है, यहाँ पे करप्शन हर अदारे में है, अदलिया तक में करप्शन है। मैं खुद कुछ जजेस को बजाते खुद जानता हूँ जो 300-300 रुपया, 400-400 रुपया, 600-600 रुपया का ईजी लोड अपने लीडरों से लेते हैं। और इसके अलावा मैं आपको जुडिशरी की बातें, इंशाल्लाह लॉ की बातें, जजेस की बातें, पॉलिटिशियन की बातें, आए रोज़ के इंसिडेंट्स, ईटीसी वगैरह रोज़ाना के बुनियाद पे हम डिस्कस करते रहेंगे। आज जो मैं आपके साथ एक चीज़ इंट्रोडक्टरी तारफ़ शुरू करवा रहा हूँ वो ये है कि मैं एक यूट्यूब चैनल बनाया है और इंशाल्लाह ताला आपको पसंद आएगा। अगर किसी दोस्त को पसंद ना आए, मैं उसको फोर्स नहीं करूँगा वो मेरा चैनल बेशक सब्सक्राइब ना करें, लाइक ना करें। मुझे लोगों का मोहब्बतें समेटने का शौक़ है, मुझे किसी को ज़बरदस्ती अपने ऊपर मुंसलिक करने का शौक़ नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कोशिश करूँगा कि वहाँ पर आप लोगों को मुकम्मल तौर पर गाइड कर सकूँ। लॉ एक बहुत बड़ी फील्ड है। लॉ में अगर हम जाएं तो मैं कहता हूं कि अगर कोई केस आ जाए तो हम उस केस को विदाउट स्टडी कोर्ट में अपीयर नहीं हो सकते। हमने उस केस के मतलब हर चीज़ को डिस्कस करना है, पढ़ना है, अथॉरिटीज़ तलाश करनी है, रेफरेंस तलाश करने हैं, अपडेट आए रोज़ अमेंडमेंट्स होती रहती हैं, तब्दीलियाँ होती रहती हैं, वो सारी चीज़ें हमने उसके अंदर डिस्कस करनी होती हैं। काइंडली 1 मिनट की खामोशी चाहता हूँ, इधर अजान हो रही है।
صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں اس 1 منٹ کی خاموشی کے لیے آپ سے معذرت نہیں چاہوں گا، کیونکہ اذان جہاں پہ اذان ہے، اذان کا احترام سب سے پہلے ہے، بیکاز وی آر مسلمس۔ اچھا، تو میں بات کر رہا تھا لا کے متعلق۔ ہم آہستہ آہستہ یہاں پر اس چینل پر لا کو مکمل ڈیپلی اسٹڈی کرنے کی کوشش کریں گے۔ میں جب آج سے کوئی 4 سال پہلے میں نے اپنی 2 کتابیں لکھی تھیں، اور کوئی 2.5 سال ہو گئے ہیں، مجھے 2 کالز آئیں۔ ایک کال آئی مجھے کوئٹہ سے، فیمیل تھی، میری اسٹوڈنٹ تھی، کہتی سر آپ کے نوٹسوں کی وجہ سے میں سول جج بن گئی ہوں۔ حالانکہ میرے ادھر کا لا تو شاید سیم ہی ہے، لیکن کچھ تبدیلیاں ہیں، ہمارے پنجاب میں کچھ اور ہوتا ہے۔ اور پچھلے سال مجھے ایک دوست کی کال آئی، نام کیا تھا، شہزاد صاحب تھے یا شاید کوئی اور تھا، کراچی سے تعلق تھا ان کا۔ کہتے سر میں آپ کے نوٹسوں کی وجہ سے ADPP بن گیا ہوں۔ یہ میں کوئی اپنی تعریف بیان نہیں کر رہا، میں نے وہ نوٹس بڑی محنت سے، وہ کتابیں بڑی محنت سے لکھی ہیں، جو آج تک شاید میں پبلش بھی نہیں میں نے کی، سافٹ کاپی میں رکھی ہوئی ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ بھی میں اور بھی لکھ رہا ہوں، آہستہ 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 جب مجھے لگے گا کہ میں ان کو پبلش کروں تو میں انشاءاللہ تعالیٰ ضرور پبلش بھی کروں گا۔ تو یہ تو خیر روٹین وائز باتیں ہو گئی ہیں، اب اصل ٹاپک پہ آتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ میں اس چینل پہ اپنے تمام لا سے متعلق دوستوں کو، کلیگز کو، اسٹوڈنٹس کو، عام شہریوں کو قانون کے متعلق رہنمائی فرماؤں کہ لا کیا ہے، لا کی امپلیمنٹ کیسے کی جا سکتی ہے۔ ہم پولیس اسٹیشن جاتے ہیں، عام شہری پولیس اسٹیشن جاتا ہے، اس بیچارے کی سنوائی نہیں ہوتی۔ عدالتوں میں کیا ہو رہا ہے، جو لوگ ریمانڈ پہ یا جوڈیشل ہوتے ہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ان کی فیملیز پاؤں میں جوتے نہیں ہوتے، کپڑے پھٹے ہوئے ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، وہ کیسے ذلیل ہو رہے ہوتے ہیں، کیوں؟ ان کے پاس وکیل کو دینے کے لیے فیس نہیں ہوتی۔ میں جناب سے، آپ سب سے یہ گزارش چاہتا ہوں، ایک ریکویسٹ ہے، اگر آپ کے پاس کوئی غریب کلائنٹ آ جائے، میری آپ سے بڑی ہمبل ریکویسٹ ہے، میرے جتنے بھی لائر دوست ہیں، میرے جتنے بھی کولیگز دوست ہیں، پلیز خدا را ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں ان سے فیس نہ لیجئے گا۔ کسی غریب کی آہ نہ لیں، بد دعا نہ لیں، غریب کا بھلا کر دیں کہ آپ کے 100 گناہ کر دیں، ایک غریب کا بھلا کر دیں۔ ایک بے گناہ کو آپ انصاف دلا دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو انصاف دے گا، اس جہاں میں بھی دے گا اور آخرت میں بھی دے گا، یہ میرا پختہ ایمان ہے خدا پر۔ لیکن جی یہ تو ہماری ہوگی چھوٹا سا انٹروڈکشن ہو گیا۔ اب میں چلتا ہوں، ہمارا جو بنیادی ٹاپک ہے، ہم یہاں پہ اسٹڈی کریں گے تمام لاز کو، جس میں لا گیٹ بھی آ جائے گا، لیٹ بھی آ جائے گا، اس کے علاوہ جوڈیشری بھی آ جائے گی، ADPP بھی آ جائے گی، پھر اس کے علاوہ کچھ اور لیگل انسپیکٹرز کے ایگزامز ہوتے ہیں، منسٹری آف لا، منسٹری آف ڈپارٹمنٹ کے ایگزامز ہوتے ہیں، ان سب کی بھی ہم تیاری کریں گے۔ سب سے پہلے
हम लोग स्टार्ट करेंगे क्रिमिनल लॉ से। क्रिमिनल लॉ से स्टार्ट करेंगे। क्रिमिनल लॉ में पीपीसी है, सीआरपीसी है और भी बेशुमार किताबें हैं, लेकिन कानून शहादत है, ये 3 किताबें मेन किताबें हैं। उसके बाद हम फैमिली लॉ को डिस्कस करेंगे। फैमिली लॉ को हम मुकम्मल तौर पे पूरे पाकिस्तान की सतह पर डिस्कस करेंगे, यानी कि जस्ट पंजाब की सतह पर डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद हम इंशाल्लाह सिविल लॉ को डिस्कस करेंगे। सिविल लॉ इज़ अ डीप लॉ। मैं समझता हूँ कि सिविल लॉ जो है, सिविल लॉ सब लॉ से ऊपर है। सिविल लॉ को जो बंदा समझ गया, मैं कहता हूँ कि वो बंदा सारी उम्र नाकाम नहीं हो सकता। सिविल लॉ बहुत डीप है, बहुत गहरा है। एक सीपीसी की किताब, मैं कहता हूँ आप एक सीपीसी की किताब को याद नहीं कर सकते। उसमें कितने सेक्शन हैं वकीलों को ये भी नहीं पता, उसमें कितने आर्डर्स हैं वकीलों को ये भी नहीं पता। मुझे पता है, मैं जानता हूँ, मुझे पता, किसी को नहीं पता। बहुत कम होंगे जो रेगुलर स्टडी करते होंगे। उसके बाद इंशाल्लाह ताला हम रेवेन्यू लॉ में भी आएंगे, जो सिविल लॉ में ही आता है। फिर आपको मैं तहसीलदार के बारे, नायब तहसीलदार, कानूगो, पटवारी, खसरा गिरदावरी, शजरा अक्सबंदी, जमाबंदी, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। फिर हम इंटरनेशनल लॉ को डिस्कस करेंगे। इंटरनेशनल लॉ क्या है, हमारे गैर मुल्कियों से उनके हमारे साथ क्या ट्रीटीज़ होते हैं, क्या मुआहदात होते हैं। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को डिस्कस करेंगे। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। प्रॉमिसरी नोट्स को, चेक्स को, ईटीसी को, इनको हम डिस्कस करेंगे। किन बुनियादों पे हम ये चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं, किन बुनियादों पे हम ये चीज़ें इस्तेमाल नहीं कर सकते। और उसके अलावा हम आहिस्ता रोज़ाना की बुनियाद पर एक टॉपिक शुरू करेंगे। हमारा पहला टॉपिक होगा पाकिस्तान पीनल कोड का। इंतहाई इम्पोर्टेंट टॉपिक है, सेक्शन 34 एंड सेक्शन 149। मैं इसके बारे आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवा देता हूँ। जो सेक्शन 34 है पाकिस्तान पीनल कोड का, इसमें 2 बंदे होते हैं, 2 से ज़्यादा भी हो सकते हैं मगर 5 से कम होते हैं, जो कोई भी क्रिमिनल एक्ट करते हैं या करने की कोशिश करते हैं। और कॉमन ऑब्जेक्ट सेक्शन 149 पाकिस्तान पिनल कोड, जिसमें 5 बंदे कंपलसरी हैं, 5 से ज़्यादा भी हो सकते हैं। उनकी इंटेंशन सेम नहीं होती, उनका ऑब्जेक्ट सेम होता है, उनकी प्रेजेंस ज़रूरी नहीं होती। कॉमन इंटेंशन में प्रेजेंस ज़रूरी है, कॉमन ऑब्जेक्ट में प्रेजेंस ज़रूरी नहीं है। ठीक है, इसको हम डीपली स्टडी करेंगे, लेकिन थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन बता दी है। इंशाल्लाह ये लेक्चर हम कल या परसों 1-2 दिन में मैं मुकम्मल तौर पे इससे स्टडी फिर करूँगा, अपने नोट्स फिर से निकालूँगा, उन्हें मुकम्मल तौर पे फिर से एक दफ़ा रीड आउट करूँगा, अथॉरिटीज़ तलाश करूँगा, मज़ीद जो लेटेस्ट अथॉरिटीज़ आई हुई होंगी उनको तलाश करूँगा। सॉरी, थोड़ा सा गला ख़राब है, मौसम तब्दील हो रहा है। तो इंशाल्लाह ताला हम रोज़ाना की बुनियाद पे इसको डिस्कस करेंगे। आहिस्ता जितना मुझसे हो सकता हुआ, जब तक मैं ज़िंदा हूँ, इंशाल्लाह ताला मैं आप लोगों की रहनुमाई फरमाता रहूँगा। मैंने ये चैनल पैसा कमाने के लिए नहीं बनाया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का दिया हुआ मेरे पास सब कुछ है। मैंने ये चैनल सिर्फ इसलिए बनाया है ताकि आम शहरियों को, लॉ के स्टूडेंट्स को, मेरे वकील भाइयों को, मेरी वकील बहनों को जो भी रहनुमाई हो वो मुझसे शेयर कर सकें, मैं उनसे शेयर कर सकूं। अगर किसी दोस्त को, किसी कुलीग को मेरा पर्सनल नंबर चाहिए हो 0346790790। मेरा नाम है राना हमजा मजीद जोया, एडवोकेट, हाई कोर्ट। मैं बेसिकली डिस्ट्रिक्ट ओकाड़ा से हूँ और प्रैक्टिस भी मैं डिस्ट्रिक्ट ओकाड़ा में ही कर रहा हूँ और साथ हाई कोर्ट में लाहौर प्रैक्टिस कर रहा हूँ। बाकी ओवरऑल मुझे एक दफ़ा कराची का भी केसेस 2 मिले थे, कराची भी गया था। फिर उसके अलावा इस्लामाबाद वगैरह के, पिंडी वगैरह के,
ارد گرد کے علاقوں کے مجھے کیسز ملتے رہتے ہیں، تو ان کو بھی مینیج کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ایک وکیل کا کام کیا ہوتا ہے، جہاں اس کو روزی مل رہی ہوتی ہے وہاں وہ جاتا ہے۔ لیکن میرا ایک اصول ہے، اگر میں کام کروا سکتا ہوتا ہوں، مجھے امید نظر آ رہی ہوتی ہو تو میں وہ کیس پکڑتا ہوں۔ اگر مجھے امید نظر نہ آ رہی ہوتی ہو، مجھے کوئی بندہ 5 لاکھ بھی آفر کرے، میں وہ کیس نہیں کرتا۔ اور خدا را آخر سے پھر ریکویسٹ ہے، غریبوں کا خیال رکھیں، غریبوں سے فیس نہ لیں، اپنے پاکٹ سے پیسے لگا دیں، مگر غریب کی دعا لیں، اللہ پاک آپ کو اس کا بھی اجر دے گا، دنیا میں بھی دے گا، آخرت میں بھی دے گا۔ اور جو ہمارے آج کل کے جو ینگ جنریشن آ رہی ہے، ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ سٹڈی کریں۔ ینگ جنریشن پولیٹکس میں پڑ گئی ہے، پولیٹکس میں ینگ جنریشن جو پڑ گئی ہے، یہ جو بڑے بڑے پریزیڈنٹ، ممبر پنجاب بار، ETC وغیرہ وغیرہ، یہ جسٹ استعمال کرتے ہیں۔ میں 5 سال 6 سال میں بہت استعمال ہوا ہوں، جتنی پولیٹیشن میں نے کی ہے الحمدللہ۔ اگر میں آج چاہوں، میں کسی بھی سیٹ پہ الیکشن کنٹیسٹ کرنا چاہوں، مجھے کوئی نہیں روکے گا، مجھے میرا گروپ فوراً اناؤنس کر دے گا۔ لیکن مجھے پولیٹیشن کا شوق نہیں ہے، مجھے صرف لا کا شوق ہے۔ میں نے ایز اے 14 اسکیل جاب، گورنمنٹ جاب 9.25 سال کر کے چھوڑی ہے۔ مائی ایج از 35 ایئر۔ اور کیوں چھوڑی ہے؟ ہر کسی کو سر غلامی۔ جب میرا لا کمپلیٹ ہو گیا 7 مہینے ود دا پرمیشن آف مائی ڈپارٹمنٹ، میں نے باقاعدہ لا میں ایڈمیشن لیا۔ ایوننگ کلاسز میں نے قائد اعظم لا کالج وکاڑا سے لا کیا، جو پنجاب یونیورسٹی میں منسلک ہے۔ میں نے وہ ایوننگ کلاسز جوائن کی ہیں اور الحمدللہ بہت اچھے مارکس میں نے لا پاس کیا ہے۔ اور میں نے ڈیورنگ اسٹڈی میں اپنے نوٹس بنا کے پوری کلاس کو دیا کرتا تھا۔ ایون دیٹ میرے ٹیچرز، میں کو اپنی تعریف نہیں بیان کر رہا، اللہ معاف کرے، میرے ٹیچرز تک جو LLM کر رہے تھے، وہ اپنی اسائنمنٹس کہتے تھے حمزہ آپ ہمیں اسائنمنٹس بنا کے دو۔ تو میں یہی چاہوں گا کہ میں یہاں پہ آپ سب لوگوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو، کلیگز کو، عام شہریوں کو قانون کے بارے بتا سکوں، رہنمائی فرما سکوں کہ ہم نے کس طرح، کس بنیاد پہ، کس چیز کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، ہمارے پاس کیا عام شہریوں کے پاس اختیارات ہیں کہ وہ اپنا دفاع کس طرح سے کر سکتے ہیں، کہاں پہ قانون کی امپلیمنٹ ہو سکتی ہے، کہاں پہ قانون کی امپلیمنٹ نہیں ہو سکتی۔ تو یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے۔ باقی میں آپ کو فورس نہیں کروں گا، آپ میرا چینل دیکھیں نہ دیکھیں، آپ میری ویڈیوز دیکھیں نہ دیکھیں، آپ چینل کو سبسکرائب کریں نہ کریں، اٹ از آل اباؤٹ اپون یو۔ کیونکہ میں کسی کو بھی کبھی اپنے اوپر فورس نہیں کرتا، مجھے محبتیں سمیٹنے کا شوق ہے، مجھے لوگوں کے احسان لینے کا شوق نہیں ہے، کیونکہ بعد میں احسان لوگ جب جتاتے ہیں تو عجیب سا فیل ہوتا ہے۔ اور میری پوری کوشش ہوگی کہ میں اپنی پوری ایمانداری سے، پوری دل لگی سے آپ لوگوں کی رہنمائی فرما سکوں، آپ لوگوں کو گائیڈ کر سکوں، لا کے متعلق کتنا بھی مجھ سے ہو سکتا ہوا انشاءاللہ تعالی ہم یہاں پہ ہر لحاظ سے مکمل طور پہ آبجیکٹو بھی، سبجیکٹو بھی، ADPP بھی، DDPP بھی، سول جج بھی، لا ڈپارٹمنٹ کے کتنے بھی اور محکمے ہیں ایز لائک دیٹ، لیگل انسپیکٹر بھی، اس کو ہم ان کے ایگزام کی بھی تیاری کریں گے۔ لیکن سب سے پہلے جو مین ایشو ہے وہ ہم نے ایک ایک کتاب کو، ایک ایک ٹاپک کو، ایک ایک سیکشن کو لے کے چلنا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی آج اتوار ہے، 5 فروری ہے، میری طرف سے سب کو یوم یکجہتی کشمیر، اس کو میں مبارک تو نہیں کہوں گا کیونکہ یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا سانحہ تھا، تو اس کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہے میں آپ سے کچھ بھی کہہ سکوں۔
कल बरोज़ 6 फरवरी को इंशाल्लाह ताला हम सेक्शन 34 एंड सेक्शन 149 पाकिस्तान पिनल कोड 1860 को डिस्कस करेंगे। और इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि मेरे भाइयों को, मेरी बहनों को, मेरे दोस्तों को कानून से तल्लक रखने वाले तमाम लोगों को वो टॉपिक शायद पसंद आए। अगर उसमें कोई गलती हो, कोई कोताही हो, आप मुझे आगाह कीजिएगा। मैं एक नादान सा बंदा हूँ, मुझे इंसान हूँ, इंसान खता का पुतला है, मुझसे गलती हो सकती है, लाजमी तो नहीं कि मुझसे गलती ना हो। तो ये मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि कल की वीडियो को ज़रूर देखिएगा। हमारी वीडियो 15 से 20 मिनट की होगी और 15 से 20 मिनट में मैं आपको पूरा एक टॉपिक सेक्शन 34 और सेक्शन 149 विद इंग्रेडिएंट्स, विद डिफरेंस, ETC, इंट्रोडक्शन, रेलेवेंट प्रोविजन, मीनिंग, डेफिनेशन, यानी जो कुछ भी उसके अंदर है, ये सवाल, ये टॉपिक तकरीबन 100 में से 90% हर एग्ज़ाम में आता है। इतना इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और एक चीज़ आपको और बताना चाहूँ कि सेक्शन 34 कभी भी अकेला FIR में नहीं होता। सेक्शन 34 के साथ कोई ना कोई सेक्शन अटैच होता है, फिर जाके सेक्शन 34 आता है। चलें, इंशाल्लाह ताला हम इसको कल डिस्कस करेंगे। मेरी कोई बात बुरी लगी हो तो दोस्तों से, कुलीग से मेरी तरफ से मादरत। खुश रहें, अपना ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।